बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी मैं आपको अपनी जो कंटिन्यू करना चाह रहा हूँ, अपने जो पहली मैंने वीडियो बनाई हैं उनको कंटिन्यू करना चाह रहा हूँ। अभी मैं आज आपको अमजद साहब के बारे में बताऊँगा, मेरी उनसे कब और कैसे मुलाकात हुई और कैसे मेरा उनके साथ साथ रहा। 1990 में मेरी शादी जब सियालकोट में हुई तो उस वक़्त तो जनवरी 1990 में ही मेरी अमजद साहब से मुलाकात हुई। तो उस वक़्त वो अपने सियालकोट में सबसे मतलब शोहरत याफ्ता यानी कबूतरबाज थे। यानी उस वक़्त वो चैम्पियन सियालकोट थे। उस वक़्त से लेकर जब हमारी मुलाकात भी होती थी 3-4 साल तो कंटिन्यूसली 5 साल वो कंटिन्यूसली चैम्पियन सियालकोट में रहे हैं वो। तो उसके बाद दूसरे कबूतर जो शौकीन हज़रात थे वो भी ऊपर उठे हैं और उनमें से कई दूसरे लोग आगे आना शुरू हुए फिर। लेकिन जब शुरू में मेरी 90 में उनसे मुलाकात हुई तो 4-5 साल तो उन्हीं का अरूज मैंने देखा है उनका। तो इस तरह मेरी जब उनसे मुलाकात हुई उस वक़्त उनके पास सियालकोट के बहुत ही अच्छे कबूतर जोड़ों में पड़े हुए थे। चूँकि मैं उस वक़्त बिगनर था इसलिए मुझे मेरी खुशकिस्मती है कि पहले शुरू से ही मुझे अपने ससुराल वाले घर से आला किस्म के परिंदे अली वाले और बटेरे जो है ना विरसे में मिले उस घर से। उसके बाद मेरी अमजद साहब से मुलाकात हुई, उधर भी मुझे आला से आला परिंदे देखने को मिले। तो इस तरह मैंने उसी दौरान में मेरी मास्टर अब्दुल्ला से भी मुलाकात 1990 में ही हुई थी। तो जो कि मेरे दोस्त रफ़ीक़ा ने कराई थी, उनका मैं बाद में जब मोतियों वाले कबूतरों का ज़िक्र करूँगा तो उनके बारे में भी इंशाल्लाह ज़रूर मैं बयान करूँगा। आज मैं सिर्फ अमजद साहब के बारे में बताना चाहता हूँ कि उस वक़्त जब बिगनिंग में मैंने कबूतर शुरू किए तो उन कबूतरों में से मैंने बच्चे निकलवा के तो अमजद साहब के पास जो है ना वो छोड़ने शुरू किए। तो ये अल्लाह ताला की करम नवाज़ी है। चूँकि वो कबूतर बहुत अच्छे थे, मुझे तो इतना पता नहीं था लेकिन वो कबूतर ही बहुत अच्छे थे। पहले साल ही अमजद के पास वो जो है ना वो बाजियों में 1, 2, 3 जो कबूतर थे वो बाजियों में आने शुरू हुए। उसी दौरान में मैंने मोतियों वाले कबूतर भी हासिल कर लिए हुए थे। उनके बच्चे और सियालकोटी कबूतरों अली वाले बटेरों के बच्चे मैं अमजद के पास ओरिजिनल हालत में क्रासों में इन सियालकोटी क्रास में छोड़ता रहा हूँ। उस वक़्त गो के कबूतरबाजी जो थी ना 3, 4, 5 बजे तक की गर्मी के दिनों में कबूतरबाजी थी, जेठ की, और वो एवरेज की कबूतरबाजी नहीं थी, आखिरी कबूतर की बाजी हुआ करती थी उस वक़्त। तो इसलिए वो कबूतर सियालकोट में जो थे ना वो कामयाब यानी कबूतर वही थे। और जब मैंने कबूतरबाजी शुरू की तो उस वक़्त हमें यही बताया गया था कि कसूरी कबूतर जो होते हैं वो पागल होते हैं। तो हमारा रुझान सिर्फ शुरू से सियालकोट में ही रहा है। तो जब भी अमजद साहब विन किया करते थे तो उनके पास प्राइज़ डिस्ट्रीब्यूशन में पूरे पाकिस्तान के बड़े बड़े उस्ताद, जिनमें उस्ताद सखी, मिस्री दीन, मिर्ज़ा महमूद और बेशुमार नामी ग्रामी उस्ताद जो प्राइज़ डिस्ट्रीब्यूशन में आया करते थे। तो इनामात डिस्ट्रीब्यूशन में वो जो है थे ना तमाम बड़े बड़े उस्ताद आया करते थे, जो कि मैं सिर्फ दूर से बैठ के ही उनको देखता था। तो लेकिन चूँकि मेरा अभी नया नया इंट्रोडक्शन था इसलिए मैं जो बच्चे वगैरह निकलते थे मैं अमजद साहब के पास छोड़ता रहा। अल्लाह का शुक्र है कि उनके पास हर साल बाजियों में मेरे कोई 2-3 बच्चे कबूतर जो थे वो बाजियों में आते रहे, जिसकी वजह से मुझे पहले शुरू में जो है ना शोहरत मिली, बल्कि इतनी मिली कि उस वक़्त एक फ़ीमेल जो थी मेरी, जो कि मोतियों वालों में से थी बनी हुई, उसने पहला इनाम जो है ना वो सियालकोट में हासिल किया, जो कि सोने की कड़ियाँ थीं उस वक़्त के हिसाब से, जो कि इधर ला के गुजरांवाला में मैंने उसकी माँ को डाल दी। लेकिन वो जो थे बाद में मैं इंग्लैंड चला गया तो उसके बाद मुझे उन कड़ियों का नहीं पता चला कि वो किधर गई हैं। उसके बाद भी मैं अमजद साहब को हर साल जो है ना वो बच्चे देता रहा हूँ। तो हर साल मेरे बच्चे बाजियों में उड़ते रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी अच्छी कारकर्दगी करते रहे हैं। ये सारा सियालकोट जानता है, मुझे इस हवाले से जानता है कि जमील ख़ान के नाम से जानता रहा है। इसकी वजह ये थी कि मैं ख़ान फैमिली में मेरी शादी हुई थी, तो वो माशाल्लाह बहुत बड़ी सियालकोट की मशहूर फैमिली थी, जिनके बड़े बड़े ऑफिसर थे उनमें, लेकिन उनमें कबूतरों का शौक़ था ज़रूर।
لیکن ان کو اڑانے کا شوق نہیں، انہوں نے گھر کی حد تک محدود رکھے ہوئے تھے اور اعلیٰ پرندے رکھے ہوئے تھے۔ تو بڑے جن استاد ان سے جو تھے نا ایز اے گفٹ لے کے جاتے تھے، میری شادی سے پہلے کی بات ہے۔ تو میری شادی کے بعد پھر کنٹرول میرے پاس آ گیا، تو پھر وہ پرندے گجرانوالہ میں میجورٹی ان کو لے آیا، لیکن سیالکوٹ میں بھی وہ رہے، لیکن میں زیادہ پرندے جو تھے نا وہ گجرانوالہ میں لے آیا، اور میں گجرانوالہ میں بریڈنگ کر کے تو بچے ادھر سے نکلوا کے امجد صاحب کو دیتا رہا۔ تو اس طرح میرا تعلق امجد صاحب سے بلڈ اپ ہوتا رہا، جو کہ آخر ان کی ڈیتھ تک میرا ان کے ساتھ ساتھ اس چیز کا بڑے اچھے طریقے سے رہا ہے۔ جب بھی میں امجد صاحب کے میں نے کچھ پرندے ایز اے گفٹ بھی لیے، ان میں سے مجھے ایک بچہ انہوں نے یہ لال ڈریگن میں سے جو لال ڈریگن میں نے نسل بنائی ہے، ان کے پاس ایک لال جوڑا تھا جن کا ایک بچہ میں ان کا زیرو کلی سے لے کے آیا اپنی پسند سے، انہوں نے مجھے گفٹ دیا۔ اس بچے کو لے کے آ کے بڑا کر کے وہ ایک میل بنا، اس کے بعد اس کو میں نے اپنی فیمیل میں سے علی فیمیل میں نے لگائی، لیکن وہ رنگ میں اتنا سٹرونگ تھا کہ اس کے رنگوں میں زیادہ سرخ رنگ کے بچے نکلتے تھے، اور آج بھی تک ان کلر کو آج بھی 36-37 سال سے میرے پاس وہ سرخ کلر جو ہے نا وہ قائم ہے۔ پہلے میں نے ان کا نام لال پری رکھا تھا، لیکن چونکہ بعد میں لال پری کبوتر کسی اور نام سے مشہور ہو گئے، وہ ڈب والوں میں سے کسی کبوتروں کا نام پری رکھ دیا گیا، جس کی وجہ سے میں نے کچھ دیر سے اپنے کبوتروں کا نام جو ہے وہ لال ڈریگن رکھ دیا، جو کہ ایک منفرد نام ہے اور ان کی پہچان بن گیا۔ ان کبوتروں میں بات ابھی میں اگزامپل پہ طور کو آپ کو لال ڈریگن کچھ دکھانے لگا ہوں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ ان کا باڈی سٹرکچر، جن کی فزیک میری تو سمجھ میں جو اچھے باڈی سٹرکچر کے پرندے ہوتے ہیں وہ ایسے ہی ہوتے ہیں، بے شک وہ کسی نسل میں ہوں۔ میں نے ان میں سے بعد میں لال موتیوں والے گزارے ہیں، پھر فیروز پوری بھی گزارے ہیں، لیکن الحمدللہ ان کا کلر جو ہے نا وہ کوالٹی ان کی جو ہے نا وہ بڑھ گئی ہے، اور وہ جو ہے نا فزیک ان کی ہر چیز جو ہے نا الحمدللہ یہ ریزلٹڈ شدہ ہے۔ یہ جو میرے پرندے دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ آج بھی ماشاءاللہ میرے پاس خوبصورت شکل میں جو یہ پرندے موجود ہیں۔ میرے خیال میں آج سے 15-20 سال پہلے میں ایک بچہ ان میں سے ایز اے گفٹ امجد صاحب کے لیے لے کے گیا کہ ان کو جوڑوں میں ڈالنے کے لیے دینا تھا۔ وہ میں رات اپنے سسرال کے گھر رہا، صبح امجد صاحب میرے گھر آئے، میں نے ان کو بچہ گفٹ دیا۔ جب انہوں نے ڈبے میں ڈالنے لگے تو وہ بچہ ڈبے میں سے نکل گیا۔ 3 دن بچہ ادھر پھرتا رہا ہے تو کسی چھت پہ وہ نہیں بیٹھا، تو 3 دن کے بعد جدھر سے وہ نکلا تھا سامنے دیوار پہ بیٹھا تھا، ادھر سے دیوار دیکھ کے تو 3 دن بعد گھر واپس آ گیا، جو کہ میں نیکسٹ ٹائم جب سیالکوٹ میں گیا تو پھر میں نے وہی بچہ امجد صاحب کو دوبارہ گفٹ دیا تو وہ بڑے خوش ہوئے۔ امجد صاحب جو تھے نا وہ میرے پاس ان کا آنا جانا بہت زیادہ تھا۔ ان کے ایک سب سے قریبی شاگرد جو تھے وہ کیا نام تھا ان کا، نثار بٹ، جو دبئی سے آتے تھے، وہ ان کے شاگرد تھے، لیکن وہ ابوظہبی میں بہت مشہور استاد تھے، اڑانے کے ماہر تھے وہ اپنے۔ تو وہ بھی میرے گھر جب امجد صاحب آتے تھے تو وہ نثار بٹ اگر پاکستان میں ہوتے تو وہ میرے گھر میں ضرور دونوں آتے تھے، اور ہم بیٹھ کے اکٹھے شوق کیا کرتے تھے۔ امجد صاحب بعد میں کڈنی فیلئر کی وجہ سے بہت زیادہ بیمار ہو گئے، تو جس کی وجہ سے ان کو کافی تکلیف کی وجہ سے وہ کبوتر بازی کو اپنی کو اتنا اچھے طریقے سے کنٹینیو نہ کر سکیں۔ میرے لیے آنر کی بات ہے کہ سب سے آخری وزٹ ان کی موت سے پہلے وہ تقریباً 1 قدم بھی نہیں چل سکتے تھے، تو وہ میرے پاس گاڑی میں بیٹھ کے، اس وقت وہ بول بھی نہیں سکتے تھے، سن بھی نہیں سکتے تھے، تو انہوں نے اپنے اسسٹنٹ کے ذریعے مجھے کال کی کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے آپ کے پاس آنا ہے، میں نے شوق کرنا ہے آپ کا، مجھے بڑا شوق ہے۔ تو وہ میں نے ان کو بلایا، وہ آئے، اوپر ان کو اٹھا کے لائے کرسی پہ، وہ بیٹھے، تو انہوں نے خواہش کا اظہار کیا کہ میں نے آپ کے پرندے جو نا دیکھنے ہیں، وہ بڑے خوش ہوئے دیکھ کے۔ جاتے ہوئے میں نے ان کو ایک بٹیرا پٹھا ایز اے گفٹ دیا، تو وہ میرے اوپر آنکھیں اٹھا کے، نظریں اٹھا کے مجھے کہتے ہیں جمیل میں خوش ہو گیا تیرے سے، یہ میرے لیے ساری زندگی کی کمائی تھی۔
जो उन्होंने ये अल्फाज बोले। ये मैंने आज आपको अपनी हिस्ट्री बताई है कि जो लाल ड्रैगन किधर से शुरू हुए। इनमें जितने भी मेजॉरिटी मैंने अभी तक क्रॉस दिए हैं वो मैंने सियालकोटी ही दिए हैं। मैं जो सियालकोटी परिंदे हैं उनको मैं सियालकोटी परिंदों में ही रखता हूँ। जो लाल आँख के परिंदे हैं उनको मैं लाल आँख में रखता हूँ। मेरा नज़रिया मानने का यही है कि कबूतर जो होता है वो जिस नस्ल का है ना उसी नस्ल में रखा जाए ओरिजिनल हालत में। चूँकि मुझे ब्रीडिंग का शौक़ है इसलिए मैं ओरिजिनल हालत में अपने पास जो है ना खूबसूरत परिंदे रखता हूँ। बाकी इनका रिज़ल्ट हमारे उस्ताद मोहतरम राना जहांगीर साहब के पास बहुत अच्छा कामों की में बेशुमार इनके बच्चे जो है ना वो लाल छट्टों वालों के नाम से मुख्तलिफ नामों से उड़ते रहे हैं बाजियों में। जेठ में बाजी, मैं बाजी जब मैं बाजियों का जिक्र करता हूं तो मैं जेठ का जिक्र करता हूं। मैं कभी चेतर और अस्सू को बाजियों को नहीं मानता। मैं रिज़ल्ट उसको मानता हूं जो हमारा जो है ना वो जेठ में रिज़ल्ट आते हैं। और भी मैं अपने दोस्तों को बेशुमार जगह पे देता हूं। तो अल्हम्दुलिल्लाह इनका रिज़ल्ट जो आता है इनका बहुत ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट है। जिधर जिधर ज़्यादा बच्चे मैं क्रॉस में ही देता हूं। ये मेरी लाल ड्रैगन की हिस्ट्री है। आप लोगों का बहुत शुक्रिया जो मुझे इतना कोऑपरेट करके मुझे इज़्ज़त देते हैं। इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि लोगों को आगाही हो कि ये कबूतर कैसे डेवलप होते हैं और कैसे अच्छे रखे जाते हैं। अच्छे कबूतर को अच्छा रखना और अच्छे से अच्छे बनाना यही फ़नकारी है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये मैं आपको इसलिए ये चीज़ें दिखा के तो आपको ये सिखाना चाह रहा हूँ। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।